अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और भाइयों। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो नज़र बद का है या जादू असेब आप कह लें, और फालिज और मिर्गी पे हम बात करेंगे और उसका बहुत ही आसान इलाज मैं बताऊंगी। लेकिन जिससे पहले हम बात करेंगे, हमारे माशरे में बहुत से लोगों को आपने देखा होगा जो तावीज़ पहने रखते हैं, हाथों पर बांधे होते हैं, गले में लटकाए होते हैं या सर पर। पहले तो इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर ले कि इस्लाम में तावीज़ का कोई वजूद नहीं है। अगर आपको कोई मसला दरपेश है, नज़र है, आसेब, जादू का मसला है या किसी भी कोई इससे रिलेटेड कोई मसला है, तो हमेशा कुरान पाक से मदद लें। जो भी मसला अल्लाह ताला के तरफ से हमारे लिए दरपेश होता है, उसका अल्लाह ताला ने बहुत पहले इलाज बताया हुआ है। सो काइंडली आप ये तावीज़ वगैरह की लांजों में ना पड़े। आपने नाउज़ुबिल्लाह किसी भी सहाबी से ये बात नहीं सुनी होगी या कि किसी भी हदीस में नहीं है कि उन नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक लटकाया हुआ होता है। तावीज़ जो होता है वो कुरानी आयत ही होती है, लेकिन गले में लटकाना या हाथों पे बांधना या सरों पे बांधना ये जायज़ नहीं इस्लाम में। तो अगर आप में से किसी ने पहने हुए हो या आपके अजीज़ व अकारिब में किसी ने पहने हुए हो, तो सबसे पहले तो ये उतार कर साइड पे कर ले। दूसरा ये कि जिन लोगों को इन सब की शिकायत है, तो आज ये वीडियो उन लोगों के लिए है और मैं हदीस भी शेयर करूँगी, फिर उनसे रिलेटेड जो है आपसे आयत या जो सूरत है वो भी शेयर करूँगी। नज़र का लगना या जादू असेब जो है ये वाकई ही हक है, सच है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसका बहुत आसान इलाज बताया है। आप कुरान पाक से क्यों नहीं मदद लेते, आप हदीस से क्यों नहीं मदद लेते? ये तावीज़ गंडों के चक्रों में ना पड़े और जो अब अल्लाह ताला ने आपके लिए भेजा है सिर्फ उसको अलमारियों की हद तक ना रखे या उसको महफूज जगह पे ना रखे, उससे खोले, उस उनसे मदद ले। एक आयत मैं आपसे शेयर करती हूँ, फिर कंटिन्यू करते हैं आज की वीडियो को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल आइनु हक़्क़ुन वलौ कान शैउन साबिक़ल क़द्र लसबक़तहुल आइन। तर्जुमा क्या है इसका कि नज़र का लगना वाकई हक है। अगर कोई चीज़ तकदीर को बदल सकती है तो वो नज़र बद है। हमारे बड़ों से हमने अक्सर कोई मुहावरे जो सुने होते हैं कि नज़र जो है इंसान को कब्र तक पहुंचा देती है और उनको जो है सालन तक पहुंचा देती है। तो अगर आपको वाक़ई पता है कि आपको नज़र है, नज़र बद 2 किस्म की होती है, एक अच्छी नज़र, एक बुरी नज़र। अच्छी नज़र किन से लगती है? अक्सर बच्चा तैयार होता है या हमारे जो बड़े होते हैं, माँ-बाप होते हैं, बड़े बहन-भाई होते हैं, वो उनकी नज़र जो होती है सबसे पहले आपको अपने घरवाले देखते हैं। बाहर से कोई बंदा आपको नहीं देखता। अच्छी नज़र अब उन लोगों की लगती है जिनके दिल में आपके लिए प्यार मोहब्बत होता है, खलूस होता है, जो आपसे जेलस नहीं होते, हसद नहीं करते आपसे। उनकी नज़र से कभी ना डरें। वो आप फिर कल में भी दम वग़ैरह है वो भी करेंगे, माशाल्लाह भी कहेंगे। तो सबसे पहले आपकी अगर कोई नज़र को कोई चीज़ अच्छी लगती है तो माशाल्लाह कहना अपनी आदत बना लें। हमेशा अगर किसी अच्छी चीज़ को देखें तो माशाल्लाह बोला करें। अब बुरी नज़र किन लोगों से लगती है? वो लोग जो आपसे हसद करते हैं या आपके लेवल तक नहीं पहुंच पाते, या अल्लाह ताला ने जो नेमतें आपको दी होती है वो लोग उनसे महरूम होते हैं। तो बुरी नज़र उन लोगों के लिए लगती है। तो उसका बहुत ही आसान इलाज है। जो हमारे पास मंजिल अक्सर घरों में पड़ी होती है, वो मंजिल जो है आपके जादू का, असेब का, नज़र बद का और फालिज और मिर्गी का इलाज अल्लाह ताला ने उसमें छुपाया हुआ है। तो एक हदीस मैं आपसे शेयर करती हूँ कि सैयदना अबी बिन काब आप सल्लल्लाहु के पास बैठे हुए थे, तो इतने में एक शख्स आया और आप सल्लल्लाहु ने उससे फरमाया कि मेरा भाई बहुत ही तकलीफ़ में है। और तो आप सल्लल्लाहु ने पूछा कि क्या तकलीफ़ है तुम्हारे भाई को? तो उन्होंने कहा कि इसे असेब यानी कि जादू का असर है। तब आप सल्लल्लाहु ने उस बंदे से फरमाया कि जाओ अपने भाई को जो है मेरे पास लेकर आओ। जब आप सल्लल्लाहु की खिदमत में वो बंदा पेश हुआ अपने भाई के साथ, तो आप सल्लल्लाहु ने 33 आयत उन पर दम की और वो ऐसा खड़ा हुआ गोया कि कभी उसमें कोई जो है असर या वो जादू वगैरह कुछ कोई नाम और निशान ही नहीं था। वो 33 आयत कौन सी थी? वो मंजिल था। और इसको बहुत से लोग सूरह मंजिल भी कहते हैं, तो काइंडली ये गलत है, इसको सूरह मंजिल ना करिए, ये सिर्फ मंजिल है। तो काइंडली अगर आपको कोई इससे रिलेटेड जो है मसला दरपेश हो, तो आप मंजिल से दम किया करें।
اور یہ 33 آیات جو ہے منزل کی، یہ کہیں اور سے نہیں لی گئی، یہ قرآن پاک کی ہی آیت ہے۔ اس میں آیت الکرسی موجود ہے، اس میں سورہ فاتحہ موجود ہے، اس میں سورہ بقرہ کی سٹارٹنگ اور اینڈنگ جو آیت ہے وہ موجود ہے، سورہ آل عمران موجود ہے، اس میں سے جو آیت ہے انہی میں سے لی گئی ہے، اور 33 آیات پہ مشتمل جو ہے منزل ہے اور یہ بنائی گئی ہے۔ ایک واقعہ ہے کہ حضرت جو ہے ابی بن کعب رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے۔ ایک شخص آیا اور انہوں نے شکایت کی کہ میرے بھائی کو درد رہتا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اپنے بھائی کو لے کر آؤ۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے تو ان کو جو ہے دم کیا گیا ان 33 آیات سے، یعنی کہ منزل سے، اور وہ پہلے کی طرح صحت مند اور ٹھیک ٹھاک ہو گئے۔ ایک اور واقعہ ہے کہ ابن نجار رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ سفر میں تھے، تب جہاں وہ سفر کر رہے تھے تو رات میں ایک جگہ قیام ہوا ان کا، تب وہاں کے لوگوں نے جو ہے ان کو ڈرایا کہ یہاں پر نہ رکیں، یہاں پر لوٹ مار بہت ہوتی ہے، یعنی کہ ڈکیتی ہر گھر میں ڈیلی پڑتی تھی۔ لیکن اب چنانچہ رات تھی، کوئی اور سامان تھا نہیں، تو اس لیے وہاں رکنا پڑا۔ جب وہاں رکے تو رات میں جو تھے ڈکیت ان کے پاس آئے، ان کے ساتھیوں کو لوٹ لیا لیکن ان کو نہیں لوٹا۔ جب صبح ہوئی تو وہی ڈاکو جو تھے ابن نجار کے پاس آئے اور ان سے فرمایا کہ ہم 100 مرتبہ تمہارے قریب آئے چوری کی نیت سے، لیکن میرے اور تمہارے ایک دیوار درمیان میں جو تھے ایک دیوار حائل تھی، چنانچہ اس دیوار کی جو حائل تھی اس کی مدد سے ہم تمہارے نزدیک نہیں پہنچے اور تمہیں لوٹا نہیں، تو یہ ماجرا کیا ہے ہمیں بتائیں۔ تب ابن نجار رحمۃ اللہ علیہ نے چوروں سے فرمایا کہ میں روز ڈیلی جب سوتا ہوں تو ان 33 آیات کا ورد کرتا ہوں، اور یہ 33 آیات ہی وہ دیوار تھی جو ابن نجار رحمۃ اللہ علیہ اور اس ڈکیت کے درمیان میں حائل تھی۔ جب یہ واقعہ سنا تو ڈاکو جو تھا انہوں نے توبہ استغفار کی اور ہم توبہ کی کہ اب میں جو ہے ڈکیتی نہیں کروں گا۔ تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کہیں باہر جائیں، سفر پہ جائیں، یا آپ کی کوئی قیمتی سامان آپ کے پاس ہو، یا آپ کی فیملی اکیلی ہو، آپ آؤٹ آف سٹی ہو، تو ہمیشہ منزل کا اپنے پاس رکھے یا حفظ کر لے۔ حفظ کرنا زیادہ بہتر ہوتا ہے، اپنے بچوں کو سکھائے، بیوی کو سکھائے، تاکہ اپنی جو آپ کی قیمتی سامان ہے وہ اللہ کی حفاظت میں رہے اور لوٹنے سے یا ڈکیتی سے محفوظ رہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ مرغی کا علاج جو ہے اللہ تعالیٰ نے منزل میں چھپایا ہوا ہے، اور اس کو آیت الخوف بھی کہا جاتا ہے اور آیت الحرز بھی کہا جاتا ہے۔ سو کائنڈلی ان آیات کو حفظ کیا کرے، یہ ڈیلی اپنا معمول بنائے، صبح میں پڑھے، شام میں پڑھے۔ جن لوگوں کے دل میں وسوسہ آتا ہو، یا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے گھر میں جادو یا جن اسیب کا جو ہے اثر ہے، تو شام کے ٹائم میں اور بآواز جو ہے بلند اس کو پڑھے، اتنی آواز میں پڑھے کہ آپ کے کانوں تک آواز آئے۔ اور جن کو نظر بد ہے، بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو، وہ جو ہے 3 مرتبہ اس کو 33 آیات کو پڑھے تو انشاءاللہ آپ کو شفا نصیب ہوگی، اور آپ کی اگر مال کی چوری ہونے کا خطرہ ہے، یا ایسی جگہ آپ کا گھر ہے جو محفوظ نہیں ہے، یا آپ کی فیملی آپ آؤٹ آف کنٹری ہے، آپ کی فیملی کنٹری میں اندر ہے، پاکستان میں کہیں ہے یا کہیں بھی اور جگہ پر ہے، تو ان پر یہ 33 آیات دم کیا کرے، اور پھر جو ہے بے خوف اور بے غم ہو جائے کرے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی بھی مدد کریں گے۔ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو، جادو، جن، اسیب یا نظر سے ریلیٹڈ، تو جو ہے منزل کو اپنے پاس رکھیے، اپنی عادت بنا لیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا۔ اور اگر جو ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو شیئر کریں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ان سے مستفید ہوں۔ اور اب میں کل ملوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔